बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मरियम है। मेरी उम्र सिर्फ 21 साल थी। हम लोग गांव में रहते थे, लेकिन 5-6 महीने पहले ही मैं बेवा हो गई। मेरा शौहर इस दुनिया का सबसे अच्छा शौहर था। वो मुझसे बहुत मोहब्बत करता था। हमारी ज़िंदगी में सब कुछ ठीक था। हम एक साथ 1 साल तक रहे और ऐसा लगता था ज़िंदगी मुकम्मल होगी। कमी तो सिर्फ एक औलाद की थी। अब सोचती हूँ कि काश मेरी औलाद होती तो मेरे पास मेरे शौहर की कोई निशानी तो होती, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मुझे दिन रात इसकी बहुत याद आती। मैं अपने ससुराल में रह रही थी क्योंकि मेरे आगे पीछे कोई नहीं था। मुझे अपनी ज़िंदगी से नफरत थी। मेरी सास पूरा दिन मुझसे घर का काम करवाती। उसे पता था कि मैं कहीं जाने वाली नहीं हूँ और दूसरी शादी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि मेरी सास का कहना था कि हमारे यहाँ जब लड़की की शादी एक दफ़ा हो जाती है तो फिर हम उसको दोबारा शादी नहीं करवाते, बल्कि यूँ कहें ये जो रिवाज उन्होंने खुद ही बनाया था। ऐसा कुछ भी नहीं था इस गांव में। ये नया रिवाज जो सिर्फ मेरे ही घर में था, बाकी गांव वालों को पता ही नहीं था कि ये गलत है। लेकिन कोई किसी के लिए कहाँ बोलता है। मेरी सास बार बार कहती कि मेरे बेटे को खा गई, मेरे बेटे को निकल गई। सब कदम है ये घर में। मेरी कोई इज्जत ना करता। इज्जत तो दूर की बात, मुझे जानवरों की तरह समझा जाता। पूरा दिन काम करवाती, बातें भी सुनाती और सबका गुस्सा भी मुझ पर ही निकलता। चाहे कोई नंद हो या घर में आया हो कोई मेहमान। मेरा शौहर बहुत अच्छा था। जब वो यहाँ पर था तो सब मेरी इज्जत करते थे, क्योंकि इसके सामने कोई भी इसकी बीवी को बुरा नहीं कह सकता था। वो उस घर को चला रहा था, यहाँ पर पैसे देता था, इसीलिए इसकी इज्जत थी। इसके जाने के बाद मेरी ज़िंदगी बर्बाद होगी। ऐसे लगता कि सारी ज़िंदगी ऐसे ही गुजर जाएगी, कोई मुझे बचाएगा नहीं। मेरी किस्मत कभी नहीं बदलेगी। मुझे खुद ही या तो अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करना पड़ेगा। इस गांव में एक फ़कीर था जो बहुत ही ज़ईफ़ और पागल भी। दरअसल ये गांव 2 शहरों के बीच में बसा हुआ था, लेकिन फिर भी यहाँ के लोगों की सोच बहुत ही दकियानूसी थी। वो इस बारे में मशहूर था कि ये जिसके लिए दुआ भी करता इसकी किस्मत बदल जाती। वो जहाँ पर काफ़ी अरसे से काम कर रहा था, हमारे घर के पास सुबह सुबह गुजरता तो मैं उसे घर बुला लेती। दरवाजे के पास बैठने को एक छोटी सी जगह बनी हुई थी, वहाँ बैठकर उसे कोई खाने की चीज़ देती। ज़्यादातर वो मेरे हिस्से का नाश्ता होता। इस टाइम घर में कोई चीज़ ना होती, सब सो रहे होते। एक दिन मुझे मेरी सास ने देख लिया और कहा, ये क्या कर रही हो? तो मैंने कहा, इसको खाना खिला रही हूँ। उसने कहा, ठीक है, लेकिन इस घर में पहले ही खाने की कमी है। क्या खिलाया तुमने इसको फिर? मैंने कहा, अपने हिस्से का खाना खिलाया। तो उसने कहा, ठीक है। वो भी इसके बारे में जानती थी, लेकिन मुझे अजीब नज़रों से देख कर गई थी, जैसे पता नहीं क्या सोच रही थी। मेरा शौहर बहुत अच्छा इंसान था। वो हर महीने कोई ना कोई सदका ज़रूर करता था। कहता था कि सदका देने से मुसीबत टल जाती है। लेकिन जब मेरे ऊपर मुसीबतें आईं तो मुझे तो सब ने ही अकेला छोड़ दिया, और मुझ पर तो किस्मत ने भी रहम नहीं किया। ये भी ना सोचा कि इतनी मोहब्बत करने वाला शौहर मुझसे वापस छीन लिया। क्या करूँगी मैं इसके बिना? कभी कभी किस्मत हमारे लिए कुछ फैसले ऐसे करती है जिसके सामने हम कुछ भी नहीं कर सकते। सर झुकाकर इन्हें कबूल ही करना पड़ता है। मेरे साथ भी यही हुआ। सब कहते हैं कि वो पागल भी है, लेकिन मुझे तो इस पर ऐसा कुछ नहीं दिखाई दिया। वो चुपचाप खामोश था, लेकिन अपनी बड़ी बड़ी आंखों से मुझे अजीब तरीके से घूर रहा था। जो इस तरह के फ़कीर और थोड़े पागल होते हैं, वो सबको ऐसे ही देखते हैं। इतना तो मुझे भी पता था। मैं इससे अपने शौहर की मग़फ़िरत के लिए दुआ करवाती। मैं चाहती थी जैसे मेरा शौहर सदका वगैरह किया करता था, ऐसे ही मैं भी उसकी इस रवायत को कायम रखूं, फिर चाहे मुझे अपने हिस्से का खाना ही क्यों ना देना पड़े। लेकिन मेरी ज़िंदगी बहुत मुश्किल थी। एक दिन मेरी सास का भाई आया, जो मुझे अजीब नज़रों से देख रहा था। कहने लगा, भरी जवानी में बेवा होगी, बेचारी खूबसूरत है, अभी तो इसको देख के लगता ही नहीं है कि अभी इसकी शादी भी हुई है कि नहीं। इसको मेरे बारे में ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी। वो मेरी सास का भाई था, वो तो मेरे बाप की जगह था, लेकिन अब इस तरह की बातें कर रहा था और कोई इसको रोक भी नहीं रहा था कि उसने कभी कुछ ना कहा। उसकी बीवी को भी बात बहुत बुरी लगी और उसने कहा, आपको बड़ी फिक्र हो रही है। तो कहने लगा, दूसरी शादी नहीं करूँगा, मैं तुमसे ही बहुत तंग हुई। यानी वो मुझे इस नज़र से देख रहा था। मुझे बहुत बुरा लगा। मैं सोचने लगी, आज मेरा शौहर जिंदा होता, मेरे साथ खड़ा होता, तो किसी की मजाल होती जो मुझे इस तरह देखता। पर वो कहते हैं ना, अकेली औरत पक्के फलों से भरी बेरी की तरह होती है, जिस पर हर कोई पत्थर मारकर अपनी पसंद का फल तोड़ना चाहता है। मैं चुपचाप चली गई और सारी रात रोती रही।
मुझे रहने के लिए एक छोटा सा कमरा दिया गया था जिसमें मुश्किल से एक चारपाई आती। मेरा कमरा सास ने बंद कर दिया। मेरा सारा सामान उसके अंदर था। वो कहती थी ये सारा सामान मैं अपनी बेटी को जहेज में दूंगी जो मैंने इतनी मेहनत से लिया था। मेरी नंद भी मुझे तंग करती, मुझ पर जुल्म करती, हुक्म चलाती। इस घर में रहना था और 2 वक्त की रोटी भी तो खानी थी, तो फिर ये सब बर्दाश्त करना ही था। मैं फिर फ़कीर को बुलाकर घर उसे खाना वगैरह दे देती। तकरीबन वो हर दूसरे दिन यही करती। मैंने उसे कहा कि मेरे शोहर के लिए दुआ किया करो, तो उसने कहा क्या हुआ तुम्हारे शोहर को? वो अजीब तरीके से बोला। मैंने कहा वो इस दुनिया में नहीं है। उसने कहा बहुत ही खुशकिस्मत था जिसको इतनी नेक बीवी मिली, लेकिन इस दुनिया से चला गया। अल्लाह इसकी दर्जात बुलंद करे। दिन रात रोने और टेंशन लेने की वजह से मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी। डॉक्टर ने कहा इसका खून कम हो रहा है। डॉक्टर के पास भी मुझे तब भी ले जाया गया जब मेरी हालत बुरी तरह ख़राब हो चुकी थी। 1 से 2 दफ़ा मैं बेहोश हो गई और पूरा दिन बिस्तर पर पड़ी रही, तो घर में कोई काम करने वाला नहीं था। मेरी सास यूं तो देख रही थी कि मैं बीमार हूँ, लेकिन साथ ये भी कहती थी बर्तन पड़े हुए हैं, कपड़े धोने वाले, क्या करें, कौन करेगा? मेरे में तो इतनी हिम्मत नहीं हो रही। मैं उठकर थोड़ी बहुत हिम्मत जमा करके फिर से काम पर लग जाती। डॉक्टर ने कहा टेंशन लेती है, रोती है, शायद इसी वजह से इसका खून कम हो रहा है, ये बीमार हो गई है। अब हमें नहीं पता, हो सकता है इसके अंदर कोई ऐसी बीमारी हो जो बहुत बड़ी हो। आपको इसे शहर ले जाना चाहिए। वहाँ से तो मुझे वापस ले आए। वो तो सरकारी अस्पताल था, यहाँ पर तो इतने पैसे नहीं लगते थे। तो लेकिन मुझे शहर कौन ले जाता? मेरे ऊपर इतने सारे पैसे कौन लगाता? बस इसी तरह घर में बीमार पड़ी रही। और फिर एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि मैं हैरान ही रह गई। बहुत बड़ा तमाशा बन गया घर में, क्योंकि आज भी मैंने उस फ़कीर को देखा तो उसे घर बुला लिया। तबीयत ख़राब थी, सोचा कि इसको खाना खिला देती हूँ, हो सकता है इसकी दुआ से मैं ठीक हो जाऊं, क्योंकि मेरी हालत बहुत बुरी थी। मैंने इसे खाना खिलाया। मैं इसके पास बैठी थी। उसने कहा पानी ला दो। मैं पानी लेने गई तो मुझे चक्कर आ गया और मैं उसके ऊपर ही गिर गई। उसने मुझे थामने के लिए दोनों बाजुओं से मुझे पकड़ा और कहा क्या हुआ है तुम्हें? मेरी सास, मेरी नंद ने ऐसी हालत में मुझे देख लिया। लोगों ने वहीं से शोर शुरू कर दिया और मेरी सास ने मुझे बालों से पकड़ लिया और कहने लगी ए करमजली, तू यहाँ क्या कर रही है इसके साथ? वहाँ पर मेरा देवर भी आ गया। चलते हुए लोगों ने भी अंदर झांकना शुरू कर दिया। बहुत बड़ा तमाशा बन गया। मैंने कहा मैंने कुछ नहीं किया, मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी। मुझे नहीं पता आप लोग इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, इसके साथ मेरा कोई चक्कर नहीं। उन्होंने कहा तो इस घर को, इसको रोज़ घर में बुला लेती है, खाना खिलाती है, वरना और भी तो लोग रहते हैं इस गाँव में। इन लोगों को इस पे तरस नहीं आता। तेरी नीयत ही ख़राब थी, बड़ी जवानी में बेवजह जो होगी हो। इस तरह ये बात साबित हो गई कि मैं इसके साथ चक्कर चला रही थी, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। मैंने कहा कि मुझे चक्कर आ गया था, तो मेरी सास ने कहा मुझे पता चला है कि तेरे चक्कर क्यों आते हैं। कोई चंद चढ़ा दिया होगा तुमने जो चक्कर आते हैं। मुझ पर इल्ज़ाम तराशी हो रही थी। मैं थक गई थी। वो भी भला ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन इसकी बात किसी ने नहीं सुनी। यहाँ तक कि यहाँ के गांव का सबसे बड़ा मल्क, जिसका ये पूरा गांव था और उसको गांव का वली समझा जाता था, यहाँ तक कि गांव का सबसे बड़ा मल्क जिसका ये गांव था उसको गांव का वली समझा जाता था, वो भी आ गया। सब लोग कहने लगे कि जवानी में बेवा हो गई है और एक गैर के साथ चक्कर चला रही है, ये तो हमारे पूरे गांव में गंद मचा देगी। मलक ने कहा कि कोई इसको नहीं मारे, ये बेवा हुई है तो ठीक है, इसका क्या कसूर है? अगर इसको ये फ़कीर पसंद है तो हम इसके साथ इसकी शादी कर देंगे। मैंने कहा मत करो मेरे साथ ऐसा जुल्म, मेरा इसके साथ कोई तल्लक नहीं, कोई रिश्ता नहीं है। वो अचानक से खामोश हो गया। मुझे ऐसा लगने लगा कि वो खुश हो गया कि उसको एक लड़की मिल जाएगी और मेरी किस्मत बर्बाद रहेगी। वैसे तो कुछ राह ही नहीं था बर्बाद होने के लिए, लेकिन जो था वो हो गया था। मेरी सास ने भी कहा कि निकालो इसको घर से, क्योंकि वो वैसे भी मैं बीमार थी और आजकल मुझसे कोई काम भी तो होता नहीं था, साथ ही दवाइयों का भी खर्चा अलग से था। मेरी सास को मेरा साथ से कोई फ़ायदा नहीं था, इसलिए उन्होंने मौलवी साहब को बुलवाया और शाम तक मेरा इस पागल के साथ निकाह पढ़वा दिया गया। मैं कुछ भी ना कर सकी और फ़कीर के साथ ही मुझे रुखसत कर दिया। जब उसने कहा कि मेरे साथ आओ, मैंने कहा मैं नहीं आऊँगी तुम्हारे साथ। उसने कहा पागल मत बनो, अब तुम मेरी बीवी हो, मैं तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊँगा। अचानक से उसकी आवाज़ बदल गई। ऐसा लगा कि एक बूढ़ा नहीं बल्कि एक जवान बोल रहा है, लेकिन इस टाइम मैंने इस बात पे गौर नहीं किया, इसलिए उसने बाद में एक रिक्शा रुका और रिक्शे वाले को कुछ कहा। मैं किसी जिंदा लाश की तरह बैठी हुई थी। थोड़ी देर बाद मैंने रास्ते को देखा तो सोचने लगी हम गांव से बाहर क्यों जा रहे हैं, ये तो शहर की तरफ जा रहा है।
جیسے میں نے پہلے بتایا، اس گاؤں سے شہر زیادہ دور نہیں تھا، 1 گھنٹہ لگتا تھا۔ دیکھنے میں سفر تھوڑا دشوار تھا، لیکن پھر بھی ہم سفر کر لیتے تھے۔ جب ہم وہاں پر چلے گئے تو اس نے بعد میں تھوڑی دیر پیدل چلنا شروع کر دیا۔ سڑک سے گلیوں سے ہوتے ہوئے جا رہا تھا۔ میں نے پوچھا، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ تو اس نے کہا کہ میرے گھر جا رہے ہیں۔ میں حیران ہوگی کہ اس کا بھی کوئی گھر ہوگا، پر یہ تو سڑکوں پر سوتا تھا۔ ہم لوگ کافی دیر چل رہے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد مجھے ایک چھوٹی سی جھونپڑی نظر آئی اور یہ شخص وہاں رک گیا۔ مطلب اس کا کیا نام تھا میں نہیں جانتی تھی۔ جب نکاح ہوا میں نے اس کا نام ہی نہیں سنا، کیونکہ اس ٹائم میں رونے میں لگی ہوئی تھی۔ مجھے لگا یہ چھوٹی سی جھونپڑی کا اس کا گھر ہے، تب بھی وہاں پر آیا۔ لیکن یہاں کسی شخص سے ملنے کے بعد اس آدمی نے اس کو ایک چھوٹی سی چابی دی اور اس کے بعد ہم آگے چل پڑے۔ میرے ہوش ہی اڑ گئے جب اس نے خود اس گھر کا لاک کھولا۔ اندر تو زندگی کی ہر سہولت موجود تھی۔ بڑے بڑے صوفے اور کلین پڑے ہوئے تھے، سجاوٹ کا ہر سامان پڑا ہوا تھا۔ اور سامنے دیوار پر ایک بہت ہی خوبصورت انسان کی بڑی سی تصویر لگی ہوئی تھی۔ میں نے کہا، کہاں لے آئے ہو؟ کس کا گھر ہے؟ تو کہنے لگا، آرام سے بیٹھ جاؤ۔ بولا کہ تم کیا کھاؤ گی؟ وہ تو ایسے پوچھ رہا تھا جیسے یہ گھر اس کا اپنا ہے۔ ہم یہاں پر کچھ کیسے کھا سکتے ہیں؟ میں نے کہا، مجھے کچھ نہیں کھانا۔ اس نے کہا کہ تم آرام کرو، میں ابھی آتا ہوں۔ سیڑھیاں چڑھتا ہوا نہ جانے کہاں غائب ہو گیا اور 1 گھنٹے کے بعد واپس آیا۔ میں تو سوچنے لگی کہیں مجھے یہاں چھوڑ کر چلا تو نہیں گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک شخص وہاں پر آیا جس نے بہت ہی صاف ستھرے کپڑے پہن رکھے تھے، جس کے چہرے پر کوئی داڑھی نہیں تھی، اور یہ وہی شخص تھا جس کی تصویر اس گھر میں لگی ہوئی تھی۔ میں اسے دیکھ کے حیران رہ گئی۔ اس نے کہا کہ بھوک لگی ہے۔ میں نے کہا، کیا مطلب؟ بھوک تو لگی ہوگی، لیکن آپ کون ہیں؟ کہنے لگا، ابھی تو ہمارا نکاح ہوا ہے۔ کیا تمہیں یاد نہیں؟ میں نے کہا، میرا نکاح آپ سے نہیں ہوا، میرا نکاح فقیر کے ساتھ ہوا ہے۔ پھر اس نے کہا، وہ تو فقیر ہے، پھر تم اس کے ساتھ کیوں رہنا چاہتی ہو؟ میں نے کہا، فقیر ہے تو کیا ہے، اب وہ میرا شوہر ہے۔ میری اس بات پہ اس کی اس طرح مسکراہٹ نکلی جیسے اسے اس بات پہ بہت فخر ہو۔ پھر میرے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ میں تھوڑا اسے دور ہوئی۔ اس نے کہا، میں ہی وہ فقیر ہوں جس کے ساتھ تمہارا نکاح ہوا ہے۔ یہ میرا گھر ہے، میرا نام سرمد ہے۔ میں نے کہا، یہ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ اس نے مجھے کو سارا واقعہ بتا دیا اور ایسی باتیں بتائیں کہ میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ اس نے کہا کہ دراصل میں ایک پرائیویٹ کمپنی میں کام کرتا ہوں۔ جس گاؤں میں تم رہتی ہو، اس گاؤں میں ایک شہر سے دوسرے شہر کے ایک راستہ جاتا ہے جو ان کی نظر میں نہیں تھا، اور وہاں سے بہت ساری چیزیں اسمگلر ہو کر آ رہی تھیں۔ اس لیے مجھے اس راستے پہ نظر رکھنی تھی اور پتہ کرنا تھا کہ کون سی چیز کس ٹائم کہاں جاتی ہے۔ اسی لیے فقیر کا بھی بیس بنا کر میں اس گاؤں میں رہ رہا تھا۔ یہ میرا کام ہے اور مجھے اس کام کی بہت اچھی خاصی تنخواہ ملتی ہے، اور یہی میرا کام ہے، بیس بدل کر سب کچھ کرنا ہوتا ہے۔ یہ میرا گھر ہے جو میں نے اپنی محنت سے بنایا ہے۔ میرا اس دنیا میں کوئی نہیں، ایک بھائی ہے جو ملک کے باہر رہتا ہے۔ میری پہلے ایک شادی ہوئی تھی، لیکن میری بیوی اس دنیا میں نہیں۔ میری عمر 32 سال ہے۔ کیا تمہیں ابھی بھی یقین نہیں ہو رہا؟ اس نے کہا، میں نے اپنا حلیہ بدل لیا ہے، میں تمہارا شوہر ہوں۔ تو مجھے بلایا کرتی تھی، اپنے گھر میں کھانا کھلایا کرتی تھی۔ مجھے بھی پتہ چل گیا کہ تم ایک اچھی انسان ہو۔ تمہارے گھر والوں نے تم پر الزام لگایا کہ تم ایک خراب عورت ہو۔ اس کے بعد میں نے سوچ لیا کہ میں تمہاری مدد ضرور کروں گا، اور جس گاؤں میں اس طرح کوئی جاسوس آتا ہے تو گاؤں کے بڑے سردار اور اس کے بارے میں پتہ ہوتا ہے۔ وہ جو ملک صاحب وہاں پر آئے تھے ان کو بھی میرے بارے میں پتہ تھا، اس لیے انہوں نے فوراً شادی کی بات کر دی، کیونکہ ان کو پتہ تھا کہ تمہارے ساتھ بہت برا ہو رہا ہے اور میرے ساتھ تم ٹھیک ہوگی، جبکہ میری شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ میں وہاں شادی کرنے تو نہیں آیا تھا، لیکن تمہیں مصیبت میں دیکھ کے مجھے یہ قدم اٹھانا پڑا، کیونکہ ایک مرد ہی عورت کا محافظ ہوتا ہے۔ تم سے تمہاری مرضی تو پوچھی نہیں گئی تھی اور تم سے زبردستی نکاح کروا لیا گیا تھا، لیکن اب تم اس کو قبول کر لو۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ جب تک تم دل سے راضی نہیں ہوگی میں تمہارے ساتھ کوئی زبردستی نہیں کروں گا۔ یہ تمہارا گھر ہے، میں تمہارا شوہر ہوں، تمہیں یہاں پر ہر طرح کی سہولت اور تحفظ ملے گا۔ پتہ نہیں کیوں لیکن اچانک سے میں بری طرح رونے لگی۔ میں اتنی بری طرح روئی کہ میری ہچکی بن گئی۔ اس نے میرے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا
اور بولا رو کیوں رہی ہو؟ وہ میرے لیے پانی کا گلاس لے آیا۔ اس نے کہا ایسی کیوں رو رہی ہو؟ کہا تم خوش نہیں ہو اس رشتے سے؟ ظاہر ہے خوشی کیسے ہو سکتی ہے، یہ سب کچھ اچانک جو ہوا ہے، لیکن کیا تم راضی نہیں ہو؟ میں نے کہا میں اس لیے نہیں رو رہی۔ کہا پھر کیوں رو رہی ہو؟ میں نے کہا کہ میں اس لیے رو رہی ہوں کہ میری زندگی میرے شوہر کے جانے کے بعد بہت بری ہو چکی تھی، اتنی بری کہ میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ مجھے لگتا تھا کہ میرے ساتھ کچھ اچھا نہیں ہوگا، اور ابھی جو میری شادی آپ کے ساتھ کروائی گئی تو مجھے لگا یہ میرے پہ آخری ظلم ہے کہ میری شادی ایک فقیر سے کروا دی گئی، لیکن اب تو اتنے بڑے آدمی نکلے، اتنے اچھے، میری قسمت اتنی بھی بری نہیں تھی۔ اس بات پر وہ شخص ہنس دیا۔ اس نے کہا کہ اللہ سب کے ساتھ اچھا انصاف کرتا ہے، تمہارے ساتھ بہت ظلم ہوا ہے، تمہیں کیا لگتا ہے کہ ساری زندگی تم پر ظلم ہوتا رہتا جبکہ تم نے کچھ کیا بھی نہیں تھا؟ مجھے اس گاؤں کے ہر بندے کی رپورٹ میرے پاس آتی ہے، اور مجھے پتہ ہے یہاں تو میرا کام ہے۔ تمہارے شوہر کے بارے میں بھی میں جانتا ہوں، اور جب وہ اس دنیا سے گیا مجھے پتہ چلا کسی کا حادثہ ہوا ہے، وہ نیک اور اچھا انسان تھا، اللہ اس کے درجات بلند کرے۔ میں نے کہا کہ وہ ایک اچھا انسان تھا اور تم بھی ایک اچھے انسان ہو، وہ بھی خوش قسمت تھا جس کی تم جیسی بیوی تھی، اور اب میں بھی خوش قسمت بن گیا ہوں کیونکہ اب تم میری بیوی ہو۔ اب میں اس گھر میں سرمت کے ساتھ رہنے لگی تھی، اس گھر میں ہر قسم کی سہولیات تھی۔ اس نے میرا پہلے علاج کروایا، ڈاکٹر نے کہا تھا کہ ٹینشن لینے کی وجہ سے سب کچھ ہوا ہے، لیکن آخر خوش رہے گی تو بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ اب میں واقعی خوش رہتی تھی، مجھے ابھی بھی میرا شوہر یاد آتا ہے، میں نے اس کی یادوں کو الوداع نہیں کیا، لیکن اب میں کسی اور کی بیوی تھی۔ شاید اس کا اور میرا ساتھ یہاں تک تھا۔ 6-7 مہینے بعد ہم لوگ ایک بڑی سی گاڑی میں اسی گاؤں واپس گئے۔ مجھے اپنی ایک سہیلی سے ملنا تھا جس سے مجھے میری ساس ملنے کبھی نہیں دیتی تھی، اور جب میں سارے گاؤں کے سامنے ایک بڑی سی گاڑی سے نکلی اور میں نے بہت ہی مہنگے کپڑے، جوتے، زیور پہن رکھے تھے، سب لوگ مجھے ایسے دیکھ رہے تھے جیسے حیران ہو کر وہ سب پہچاننے لگے تھے کہ میں صفیہ ہوں۔ میرے سسرال بھی یہ خبر پہنچ گئی، وہ بھی مجھے دیکھنے آئے، اور پھر ان کو یہ پتہ چل گیا کہ جس کو فقیر سمجھ کر شادی کروائی تھی وہ تو بہت بڑا افسر تھا۔ وہ ایک دوسرے سے عجیب و غریب انداز میں باتیں کر رہے تھے۔ میرے ساتھ مجھ سے ملنے کے لیے آگے بڑھی، لیکن میں نے اس کو سراسر نظر انداز کر دیا اور آنکھوں میں چشمہ لگا کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ آج میرا کھویا ہوا اعتماد واپس آ گیا، اب میری زندگی بہت اچھی ہے اور میں بہت خوش ہوں۔ سچ کہتے ہیں کہ اللہ سب کے ساتھ انصاف کرتا ہے، اور اللہ کا انصاف بہترین انصاف ہوتا ہے۔